अपने अपने दौर में आता गया, अल्लाह को मनवाता गया, हर नबी अपने दौर में आता गया, मनवाता गया, लेकिन हुआ क्या, लोगों ने सवाल किए। अल्लाह ने कहा है मेरे पैगंबरों है, मेरे नबियों है, मेरे रसूलों, मैं तुम्हें कुछ मोअज़िज़ात अता करूंगा, उन मोअज़िज़ात के जरिए तुम लोगों को बताना कि अल्लाह का वजूद है। अल्लाह ने किसी को असाता किया, किसी को जानवरों के ऊपर कुदरत दी, किसी को घोड़ियों के ऊपर कुदरत दी। अपने लोगों तक बात आती है अल्लाह का नबी है बड़ा, बहुत बड़ा हुजूर पैगंबर सरकार सुलेमान, कितनी बड़ी हुकूमत दी है एक अंगुष्ठी के अंदर। सिर्फ मैं तुम्हें इसको समझाना चाह रहा हूँ, मेरी तबीयत जिसके ज़हन में रह गई उसे इंशाअल्लाह घर जाने तक अगर दिल से ये की सदा ना आए तो जब कमीज़ा का मतलब कोई नहीं कर पे। पिता सरकार सुलेमान, हवाओं पे हुकूमत है, जिन्नात पे हुकूमत है, मलाइका पे हुकूमत है, तमाम जानवरों की बोलियां जानते हैं, तमाम जानवरों की बोलियां जानते हैं। है अल्लाह के पैगंबर अपनी उम्मत से कहते कुलू ला इलाहा इल्लल्लाह, कुलू ला इलाहा इल्लल्लाह, कुलू ला इलाहा इल्लल्लाह। भाई होगा क्या, मिलेगी जन्नत, मुझे नहीं पता। कुरान में पूरा वाकया लिखा है। अल्लाह ने मौज़ा दिया था अपने नबी को, मौज़ा दिया था अपने नबी को कि जानदारों और जानवरों की आवाजें और उनकी बातें सुन लिया करते थे। कुरान में पूरा वाकया है सूरह नहल में कि मेरे अल्लाह का ये नबी लश्कर लेकर जा रहा था, सामने से कुछ चूंटियों की कतार आ रही थी। उस कतार में मलका चूंटी ने जैसे ही अल्लाह के नबी के लश्कर को आते देखा तो औरत कहा कि जितनी चूंटियां हैं वो अपने अपने घरों में चली जाए, कहीं ऐसा ना हो कि नबी सुलेमान के लश्कर के घोड़ों की टापों के नीचे आके कुछ ही न आए। कुरान में वाकया है। अब मैं क्या करूं, वो अल्लाह का नबी था, अल्लाह ने मौजूदा बनाया था, अल्लाह ने मौजूदा दिया था, बोलियां जानता था, सुन लिया कि चूंटियों की सरकार कह रही है अपने अपने घरों में चली जाओ, कहीं इनकी टापों के नीचे आके कुछ ही न जाओ। वो था नबी और एक वक्त आया जब मेरे मौला मुश्किल कुशा शेर खुदा हज़रत सलमान के साथ उसी नहर से जा रहे थे। जाते जाते सलमान ने देखा चूंटियों की कतार आ रही है। एक बार मेरे मौला ने कहा मैंने याद मैंने कुरान में पढ़ा है जब सरकार सुलेमान ने मुझे गुजरे थे ना तो चूंटियों की सरकार ने गुफ्तगू की थी। जानना चूंटियों की सरकार ने गुफ्तगू की थी। और मैं देखना चाहता हूँ चूंटी बोलती कैसे, और अब मैं देखना चाहता हूँ चूंटी बोलती कैसे है। इतना सुनना था। मेरे मुमकिनात ने चूंटी उठाई, अपने दस्ते कुदरत पे रखी, उसे हुक्म दिया गुफ्तगू का। उसने सही शब्द में जवाब दिया, मौला को सलाम किया, सलाम का जवाब दिया। सुलेमान ने पूछा मेरा सलमान जानना चाहता है जब हज़रत सुलेमान नबी यहाँ से गुजरे थे तूने क्या कहा था, तूने क्या कहा था। चूंकि ने कहा मैंने कहा था कि अल्लाह का नबी सुलेमान अपने लश्कर के साथ आ रहा है, जितनी चूंटियां हो अपने अपने घरों में चली जाओ, कहीं ये ना हो कि लश्कर में मौजूद घोड़ों की टापों के नीचे आके कुछ भी न जाओ। सुलेमान ने मौला के कर मुराद कि मौला अब आज हम गुजर रहे थे, क्या आज भी शिव जी ने कुछ कहा है, क्या आज भी शिव जी ने कोई बात की है। मेरे मौला ने कहा जवाब दे, वो सुलेमान नबी था, तूने कहा था घरों में चली जाओ, कहीं कुछ नहीं ना जाओ, तुमने आज क्या कहा है। चूंकि ने मौला के दस्ते कुदरत पे अपना सर रख के कहा मौला वो अल्लाह का नबी था, मैंने कहा था चूंकियों अपने अपने घरों में चली जाओ कि कहीं कुछ नहीं ना जाना। लेकिन आज मैंने सलाह दी है कि जो चूंटियां अपने दिलों में है वो बाहर आ जाओ, जिसका चेहरा देखे मौला सलाम रखे आज वो बाहर आ जाओ। क्यों? क्योंकि आज वो आया है इसका चेहरा देखना इबादत है। अब मैंने सिर्फ आपको एक मंजिल बताना है कि अल्लाह के नबी का मौज़ा है, जानवरों की बोलियां सुनता है, जवाब देता है, समझता है। इसी तरह किसी को मुर्दा जलाने की मौज़ा दिया, किसी को असासा किया, किसी को यदे बैठा किया। मेरा मौजू सिर्फ जो है मैं अपने मौजू तक लाने के लिए नबी मानना बिल्ला 1,34,000 नबी आए और कुदरत कामिला की तरफ से मोजिज़ात लेकर आए। सारा पढ़ा लिखा हुआ बैठे तालिब इल्म मेरे सामने बैठे, फिक़ह के तालिब इल्म, मुर्शिद के तालिब इल्म, मोहद्दीन के तालिब इल्म को मैं एक सवाल कर रहा हूँ कि जितने मोजिज़ात 1,34,000 नबी लेकर आए ये मोजिज़ात रहे कब तक। तो जितने नबी मोजिज़ात लेकर आए हैं ये मोजिज़ात रहे कब तक, जब तक वो नबी दुनिया में रहे। जब तक वो नबी
दुनिया में है, उनके मौजूद जारी रहे। अब मैं है कि नबी का देखना 24 नबी है, मैं सिर्फ समझाने के लिए इशारा करके ना बात कर रहा था। हर नबी मौजूद लाता रहा, लेकिन वो मौजूद कायम करता रहा जब तक वो नबी खुद बगैर हयात था। जब नबी ने दुनिया से पर्दा किया वो मौजूद सरकार अल्लाह ने अपने नबी को ऐसा किया, कहा ऐसा नहीं कि तेरा मौजूद है जब कभी तेरे दुश्मन से तेरे मुकाबले आए ऐसा तो जमीन पे डाल देगा, ये ऐसा असहा बन जाएगा, ये तेरे दुश्मनों को निकल जाएगा। वो ऐसा असहा बनता रहा तब तक जब तक नबी थे। उसके बाद वो ऐसा का मौजूद खत्म देगा। मेरी तारीफ जरूर कीजिएगा सरकार, वो ऐसा का मौजूद खत्म। अल्लाह ने नबी को दे दिया, कब तक जिलाए जब तक खुद जिंदा थे। उसके बाद वो मौजूद खत्म। अल्लाह ने अपने नबी से कहा तुम तेरी शरीयत फैला तो मेरा दीन फैला, मैं तेरी उम्मत पे मनो सलवा उतारूंगा। अल्लाह पाक ने कहा तेरी रोटी रोजी का पैगाम मैं मनो सलवा उतारूंगा। उसको के ऊपर मनो सलवा उतरता रहा उतरता रहा उतरता रहा, लेकिन कब तक? जब तक कि वो नबी हयात रहे वो मनो सलवा उतरता रहा। नबी दुनिया से पर्दा करके गए, मनो सलवा खत्म। कोई बात मैं नबी का अपनी जानिब से खिलाफ नहीं कहा, मैं वो सब कह रहा हूँ जो कुरान में जिसमें तफसीर पढ़ी हुई है, तर्जुमे पढ़े हुए, ये सारे नबियों के किस्से कुरान पाक में लिखे हुए, और इसे किस्से से ये हमें और आपको समझाने के लिए है। हर वो नबी तो अपना मौजूदा लाता रहा, वो उस वक्त तक जारी रहा कि जब तक वो नबी हयात रहा। उसके बाद मौजूदा खत्म। मुझे नहीं पता अल्लाह का एक नबी था, मानने वाले मैं तेरी तकलीफ कर रहा हूँ, मैं तेरे दीन की तकलीफ कर रहा हूँ, ये लोग मानते हैं इन पे आदाब ले रहा है, इन पे आदाब ले रहा है, इन पे आदाब ले रहा है, इन पे आदाब ले रहा। अल्लाह ने कहा वो एक काम कर, एक सफीना बना, एक सफीना बना, मैं तेरे सफीने को कभी नहीं निजात बनाऊंगा, मैं तेरे सफीने को सफीने बना बनाऊंगा, सफीना बना। आप जवान बैठे हो, बच्चे बैठे हो, तुम्हें समझाने के लिए कह रहा हूं। अल्लाह के नबी ने वो सफीना बनाया। जानते हो सफीने की वसअत क्या थी? सफीने की वसअत पता है? 2003 में सफीना बनाया था, 800 गज लंबा था, लंबाई 800 गज, ऊंचाई 300 गज। सरकार फिर जो नहीं है मेरे पास, अगर इतनी खामोशी से सुनना है तो फिर मैं दौड़ दौड़ से तुम्हारा मौजूद नहीं कर रहा, लेकिन मैं आपको आपके बयान दे रहा हूँ, मेरा साथ जरूर देना। 800 गज करीब 300 गज ऊंचा नो सफीना बना। सफीना बना, जब सफीना बन गया तो अल्लाह ने हुक्म दिया आवाज दे और इन्हें बोला, आवाज दे और इन्हें बोला जो तेरी कश्ती में आ गया वो बका पा गया। थोड़ा सा जाना, थोड़ा सा जाना। मैं कह रहा हूँ तमहीद मेरे की इसीलिए है कि आपको आपका बयान बनाऊंगा कि गजलदार का बयान क्या है। अल्लाह के नबियों में मुसात रही जब तक नबी रहे, उसके बाद मुझसे खत्म। सरकार ने उन्हें सफीना बना दिया, 800 गज करीब लंबा है, 300 गज ऊंचा है। अल्लाह ने बोला आज मैं तुझे नाजी बना दूंगा, तू निजात दहिंदा हो जाएगा, तो अपनी उम्र में निजात दहिंदा हो जाएगा। अल्लाह का नबी है, नबी ने आवाज लगाई, नबी ने कहा जिसको वफा चाहिए, जिसको शिफा चाहिए, जिसको जिंदगी चाहिए, वो आ जाए मेरे सकीने में। जो मेरे सकीने में आएगा वो अल्लाह के अज़ाब से बच जाएगा, अल्लाह के अज़ाब से बच जाएगा। मेरे जो में याद रखना, नबी ऐलान करके कह रहा था जो मेरे सकीने में आया वो निजात पा जाएगा, जो आया वो बका पा जाएगा, वो बका पा जाएगा। नबी ऐलान कर रहा था। अब तारीख की किताबों में कुरान में लिखा है अल्लाह के नबी ने सकीना बनाया, कहा जो आएगा वो बका पा जाएगा। तारीख के बशरियत में हमने देखा हर जानदार का एक जोड़ा, हर जानदार का एक जोड़ा सकीना में आता गया, हर जानदार का एक जोड़ा सकीना में आता गया। मुझे नहीं पता मुझे जोड़ा बोलना चाहिए या नहीं, लेकिन जो पहुंच जाएगा उसे मेरा सलाम, जो ना पहुंचाना मेरा फर्ज है। यहाँ नबी ने ऐलान किया आ जाओ तुम्हें बरकत मिलेगी, आ जाओ तुम्हें शफा मिलेगी, आ जाओ अज़ाब से बच जाओगे। ये ऐलान कर रहा था। तारीख में लिखा है कि सकीने के करीब ही एक खंजीर का जोड़ा घास खा रहा था, खंजीर का जोड़ा घास खा रहा था, एक नर एक मादा। जैसे नबी ने ऐलान किया आ जाओ मेरे सकीने में, मैंने उन्हें तेजी से आगे बढ़ा, जैसे जा रहा था मालूम से रोका, कहाँ जा रहा है? इसलिए सुना नहीं, नबी बुला रहा है, सुना नहीं, नबी बुला रहा है। नबी ने कहा आज आप सकीने में बका पा जाओ,
رہا. دیکھ وہ اللہ کا نبی ہے, وہ آواز دے رہا ہے, وہ بلا رہا ہے, نجات کی کشتی تیار ہے, وہ پاک ہے, میں ناپاک ہوں, وہ بلا رہا ہے, لیکن میں جاؤں گا ضرور, میں جاؤں گا ضرور. وہ مجھے اپنے سفینے میں بٹھائے یا نہ بٹھائے, میں جاؤں گا تاکہ کل کو کوئی تاریخ میں یہ نہ کہے نبی بلاتا رہا, خنزیر کھائے. جو بول گیا میرا ساتھ, جو بول گیا میرا ساتھ. ہاں, تاریخ کو تاریخ میں یہ نہ کہے کہ نبی بلاتا رہا, خنزیر تھا. آئے دن میں جاؤں گا, بٹھائے نہ بٹھائے. یہ ہر نبی کے بعد ایک معجزہ چلتا ہے. ہر نبی کا معجزہ بھی اس وقت تک جب تک کہ نبی خود دنیا میں رہے. اب میں آ رہا ہوں اپنے موضوع کی طرف. ہر نبی کا معجزہ ذہن میں رکھنا, اس وقت تک جب تک نبی رہے اس وقت تک معجزہ رہا, اس کے بعد معجزہ ختم. اچھا, اب پروردگار عالم نے بھیجا میرے آقا کو اللہ کا خدمت کرو. توجہ آپ کے لیے کچھ موضوع تبدیل کر دوں. نہیں, مجھے جواب دے کے موضوع کچھ کر رہا ہے, تو موضوع تبدیل کر پوچھ رہا ہے, کوئی مسئلہ نہیں ہے, لیکن کم از کم میرا ساتھ ہو دینا. میں لیکن اردو کو اگر آپ سے کر رہا ہوں, کوئی بات بچوں تک پہنچا رہا ہوں, تو تھوڑا میرا ساتھ. ہاں, تو کیا ہوا, وہ نبی جب تک رہا اس کا معجزہ رہا, اس کا موٹا مطلب پھر کائنات میں پروردگار نے بھیجا اپنے آقا, میرے آقا کو, اپنے حبیب کو, ختمی مرتبت کو, اور جتنے نبیوں کو معجزات عطا کیے تھے وہ مشترکہ معجزے عطا کیے میرے آقا کو. صحیح ہے نا, جتنے معجزے عطا کیے تھے بھیتر نبیوں کو تمام معجزات عطا ہوئے میرے آقا کو. اور مثال دے دوں, کوئی نبی پتھر کے سامنے جا کے اللہ سے کہتا تھا تجھ سے ہم کا نام ہوتا ہے, میرے آقا وہ تھے جن کے ہاتھ کے اوپر سنگریز سے گفتگو کیا کرتے تھے, جن کے ہاتھ پر پتھر باتیں کیا کرتے. مولانا صاحب نے کہ بیٹا کوشش کرتا کہ آواز بھلک سے نکلے, صرف گردن نہ ہلے. ہاں, میرے آقا وہ تھے جن کے ہاتھ پر سنگریز سے گفتگو کیا کرتے تھے. اب اگر کوئی کہ آئے کیا صاحب جتنے نبی دنیا میں آئے کرتا ہے, دیکھیں کہ میں دلیل لیتے جا رہا ہوں, جتنے لوگ دنیا میں آئے, جتنے نبی دنیا میں آئے, اللہ کو ان ساتھ دیتا چلا گیا. ابھی تو اور کہہ رہے تھے کہ جو نبی دنیا سے چلا گیا اس کا معجزہ ختم, تو دنیا سے پڑھتا تو میرے ساتھی مرتبت نے بھی کیا تھا, تو پھر ان کے بھی معجزات ختم نہ. میں نہیں جانتا, کائنات میں سفینے بنے ہیں دو, کائنات میں سفینے بنے ہیں دو. ایک سفینہ وہ ہے جو دو نبی نے بنایا ہے, اور ایک میرے آقا فرما رہے تھے میری آج کی مثال سفینہ نوح کی طرح ہے, جو اس میں آ گیا وہ نجات پا گیا. وہاں نبی نوح کہہ رہا تھا میرے سفینے میں آ جاؤ پکا ملے گی, رسول نے کہا میری آج کے سفینے میں آؤ نجات ملے. بڑے مسکرانے بات کرتے, میری آج کے سفینے میں آؤ, کیا ملے گا, نجات ملے گی. اچھا, سفینے بنے ہیں دو, ایک سفینہ وہ جو سرکار نوح نے بنایا, ایک سفینہ وہ جو نبی نے اعلان کر دیا میری آج کی مثال سفینہ نوح کی طرح ہے. تو نبی نے سفینہ کا نام دے دیا. وہاں نبی کہہ کے بلا رہا تھا, اب میں کیا کروں مجھے نہیں سمجھ آتی. پاک پروردگار نے تمام معجزات کو مستقل رکھنے کے لیے جب اپنے حبیب کو لے لیا, اپنے حبیب کو پردہ کرا لیا. اب کوئی کہتا ہے صاحب ہمارے ختمی مرتبہ سرکار بھی تو پردہ کر گئے, تو پھر ان کے معجزے ختم نہ. اللہ نے کہا ایک معجزہ میں ایسا زندہ رکھوں گا, ایک معجزہ میں ایسا زندہ رکھوں گا جو تا قیامت محشر تک وہ معجزہ موجود رہے گا. جانتے ہو وہ معجزہ کون سا ہے؟ وہ معجزہ وہ ہے جو خیبر کے میدان میں میرے رسول نے اعلان کر کے کہا تھا قدم میں دوں گا, مرد کو دوں گا, کرناز کو دوں گا, میرے پرداز کو دوں گا. اللہ اور اللہ کے رسول سے محبت کرنا ہوگا, اللہ اور اللہ کے رسول اس سے محبت کرنا ہوگا. اللہ اس کے ہاتھوں پہ ہمیں پردہ سے ہم بنائے کرے گا. خدا کی قسم وہ علم جو اللہ نے مولا بنا کر محمد کو دیا تھا, وہ اللہ کے نبی سے امیر ممکنات اور امیر ممکنات کے بعد وہی علم میرے قاضی کے پاس آیا, اور میں دعوے سے کہہ رہا ہوں سارے موت سے ختم ہو جائے مگر مروں میں کیسے بھی تیرا مانا مولا یہی معجزہ ہے. حشر کے لوگ لوائے حمد کے سائے میں کعبے کی چھت پہ لگائے کر بڑی بات تو نہیں کرنا نا, باتیں ساری وہی ہے. یہ وہ زندہ معجزہ ہے جو پروردگار
حشر کے دن تک ختم نہیں ہوگا، یہ وہ معجزہ ہے جو میں رکھوں گا۔ اور اب ہوا کیا؟ اللہ نے کہا ایک معجزہ میں نے رکھ دیا، ایک سفینہ میرا رسول بنا کے، ایک سفینہ میرا رسول بنا کے چلا گیا۔ اب جو اس سفینے میں آئے گا، جو اس سفینے میں آئے گا وہ نجات پا جائے گا۔ میں ایک جملہ کہوں، اللہ نے 1,24,000 نبی بھیجے بھی معجزات کے لیے، لیکن یہ بھی حقیقت ہے کہ ہر نبی کو اللہ نے کم سے کم ایک بار کربلا ضرور بلایا، کم سے کم ہر نبی ایک بار۔ یہ بھی شاید آپ کے قرآن میں موجود ہے، اپنے بات سے نہیں کہہ رہا۔ کبھی کوئی نبی کہہ ہے قوم میں ٹھوکر لگی ہے، قوم سے خون بہا ہے، یہی ہے نا؟ کسی نبی کی پیشانی تبدیل ہوئی ہے، خون جمع ہوا ہے، کسی نبی کی سواری دھس گئی ہے کربلا میں، یہی ہوا ہے۔ تمام واقعے کربلا میں موجود ہے۔ میں کہہ رہا ہوں کہ جو میرے نبیوں کے لیے بھی امتحان کی جگہ تھی، جو میرے نبیوں کے لیے بھی اعلان کی جگہ تھی، میں اسی کربلا کو ایک ایسا زندہ معجزہ بنا دوں گا۔ جملہ میں کہہ رہا ہوں 10 محرم 61 ہجری کربلا برپا ہوئی، آج 1448 ہجری میں کم و بیش 1450 سال گزر گئے، نہ کوئی کربلا بھلا سکا، نہ کوئی کربلا بیٹا، نہ کوئی کربلا بھلا، نہ کوئی کربلا مٹا سکا۔ کربلا آج بھی کربلا ہے، معجزہ ہے، کربلا آج بھی زندہ معجزہ ہے جو باقی ہے، اور سب معجزے کی علامت ہے میرے عزیز عالم جو موجود ہے، جو حشر کے میدان میں بھی روائے حق کی طرح ہوگا، جو کعبے کی چھت سے بھی میرا مولا آ کے نصب کرے گا۔ اب کربلا میں لگا، کربلا آپ نے سنی ہوگی، شہادتیں سب نے سنی ہوگی، لیکن سنا ہے کہ کربلا میں ہر جتنی بھی شہادتیں ہیں وہ ساری شہادت بنا کر خود ایک معجزہ ہے۔ کبھی نہ بھولنے والی شہادتیں جنہیں 1400 سال میں کوئی نہ بھلا سکتا۔ میں مسائل نہیں پڑھ رہا، لیکن اپنے مزاج سے بتائی کہ تو بڑا پڑھنا چاہتا ہوں، ہے کیا تھکے تو نہیں آپ لوگ؟ جو میرا مزاج ہے، ہاں 10 محرم 61 ہجری کربلا میں، جب 2 محرم کے بڑا بھاری ہوئے نا کربلا میں آئے راہوار سے اسے زمین خریدی۔ میں پھر میرا مسائل نہیں ہے، کربلا کی زمین خریدی، قیمت ادا کرنے کے بعد میرے مولا نے ایک مٹھی کربلا کی ریت اپنے ہاتھ میں لی، اور ہاتھ میں لے کے اپنے دستے قدرت میں مولا نے سے گزر کی نا، تو ایک بار کربلا کی ریت سے آواز آئی، مولا میں کربلا ہوں، یعنی کربلا والا کا مجموعہ۔ مولا یہاں جتنے نبی آئے ہیں نا، سب نے نیزہ اٹھائی ہے، جتنے نبی آئے ہیں کسی نہ کسی پریشانی، کسی نہ کسی آرام میں رہے ہیں۔ مولا میں آپ سے کہوں گی آپ یہاں سے چلے جائیں، کچھ آگے چلے گئے، مولا میں کربلا ہوں، یہاں پر رہ کر سوائے تکلیف کے، آرام کے اور تمام چیزوں کے، میں مولا مجھ سے میں کربلا ہوں، میں کربلا ہوں، یہ میری ریت گویا ہوئی مولا سے جیسے جانا۔ مولا نے کہا میں بھی کریم ابن کریم ہوں، اب آ گیا ہوں، تو کربو بنا تھی، تو کربو بنا تھی، تیری قیمت دے کر میں نے تجھے لے لیا ہے، تو سوچ میں کریم ابن کریم ہوں، میں نے بھی تیرے لیے کچھ سوچا ہوا ہے۔ خاک نے پوچھا مولا سوچا کیا ہے؟ میرے مولا فرمایا میرا دل ہے، رہے جس میں نور جلی، میرا دل ہے، رہے جس میں نور جلی، یاد رکھنا کربلا کی خاک میرے مولا کے ہاتھ میں تھی، مولا ہم خراب کر رہے تھے کربلا کی خاک سے، میرے مولا فرمایا میرا دل ہے، رہے جس میں نور جلی، میرا دل ہے، رہے جس میں نور جلی، ایک ایسا خزینہ بنا دوں تجھے۔ مولا ایک مجھے بڑا کروا، ہاں میں نے کوشش کی ہے بولو مجھ سے کربلا کی ریت سے کتاب رکھ کے، میرا مولا کا محرم کہنا تھا میرا دل ہے، رہے جس میں نور جلی، میرا دل ہے، رہے جس میں نور جلی، ایک ایسا خزینہ بنا دوں تجھے جس کا ہر ایک مسافر ہو روح کی طرح وہ مقدس کا خزینہ بنا دوں۔ میں مصرے پھر پڑھ رہا ہوں، خدا کی قسم 100 مصرے پڑھ رہے ہیں، مجھے کرنا چاہیے اس 100 مصرے پر، اور توجہ سے سننا، کربلا کی خاطر کا تو آگے چلے جائیں گے، لوگوں کو بتا ہے یہاں کرتی ہے، بتا بھی ہے، تکلیف ہے، یہاں آرام ہے، کوئی روزہ نہیں، یہاں پر تکلیف ہوگی، آپ کی بندے کے جگہ پر میں قرآن نے کربلا کی خاک سے خراب کر کے کہا تھا میرا دل ہے، رہے جس میں نور جلی، میرا دل ہے، رہے جس میں نور جلی، ایک خزینہ بنا دوں تجھے، ایک طرح کا خزینہ بنا دوں تجھے جس کا ہر ایک مسافر ہو روح کی طرح۔ میں نے کہا تھا سفینہ جو ہے، مولا نے بتایا کربلا سفینہ کہتا ہے، میرے مولا فرمانے ہیں جس کا ہر ایک مسافر ہو روح کی طرح،
बना दो इसे, चाहता हूँ मदीना बना दो इसे। पसंद यहाँ के नौकरी और है, नहायत साथ मेरे शहजादे का झूला बराबर होना है। सारे साहिब और बैठे हुए मुंतज़मीन से कह रहा हूँ बेटा, मौलवी बोला मेरी शहजादी की ज़ियारत लेकर आओ, बेटा तो बात की सुनते पैदा होने सब लाना। इतनी देर सर झुका के सिर्फ ये सोच लेना, ये वो शहजादा है कि अगर ये कायनात में न होगा तो कोई एक दाना अनाज का न होगा। हाँ, ये निजात का वो सपना है, मेरा शहजादा ये असगर, वो शहजादा। तो जरा सुन सकोगे, मैं मसाइल कभी थोड़े से पढ़ूंगा, लेकिन मेरा साथ दे देना, खुदा का वास्ता। करबला के मैदान में जिस तरह से बुलंद हुआ थे, हलवे नाम से ये सोचना है कोई मेरा मददगार, जिस तरह सा बुलंद होना था। लेकिन यहाँ सयान में मेरे मौला ने कुछ हलचल महसूस की, मेरे मौला खैमे में आए ना, एक बार देखा मेरी शहजादियाँ गिरिया कर रही हैं, मेरी शहजादियाँ मातम कर रही हैं। मेरे मौला ने पूछा क्या हुआ, अभी जब मैं हैरान हूँ ये गिरिया कैसा, कहा आपका इस्तेमाल बुलंद होना था, बेशीर ने खुद को झूले से गिरा दिया, बेशीर बहुत प्यासा, बेशीर बहुत प्यासा, मेरा बेशीर बहुत प्यासा है। एक बार मेरे शहजादे मौला ने शहजादे को आगोश में लिया, सुनते चले आना, मेरी माँ पहली बेटी आई हुई है ना, जो साहिब औलाद नहीं हो, आज मेरे मौला होती है का वास्ता दे के मांगना, मौला मेरी बहनों की गोलियां बांध कर, मौला हमें वो मातली दे जो मातम करे, हमें वो बेटी अदा कर जो मेरी शहजादी की चादर की अंधकार को वहां लगाओ। शहजादे को गोद में लिया, एक बार मेरे मौला ने शहजादे को चेहरे को देखा, अली असगर बहुत प्यासे हो, अली असगर बहुत प्यासे हो, इतना कहना था। मेरे शहजादे ने एक बार अपनी
कदम आगे बढ़े, एक कदम पीछे हटे। अब सोचते हैं माँ को बेचीज दिखाऊं कैसे, माँ के बाद बेचीज लेके जाऊं कैसे। ये सोचा मेरे मौला ने खयाम के मुझ पर जुल्फ़कार है दीजिए। एक छोटी सी गंदी सी खबर बनाई, मेरे शहजादे को के हवाले किया।